अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला यस्सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिन खल्की कुल्लिहिमी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी मेज़बान युसरा खान हाजिर खिदमत। या मोहम्मद मोहम्मद में कहती रही, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाती रही आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। नाज़रीन, यकीनन हम नात की सूरत में कुरान पढ़ा करते हैं और आज भी यही सिलसिला रहेगा। मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराह रास्त मुकाबला नात। आज हम आगाज़ कर रहे हैं सेमीफाइनल राउंड का। गुज़िश्ता दिनों हमने हर प्रोग्राम में 5 में से 2 खुशलहान सनाखानों को सिलेक्ट किया, जिसके बाद आज सेमीफाइनल राउंड तक हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रही हैं 8 सनाख्वा। माशाल्लाह सभी खुशलहान हैं, सभी बहुत तैयारी के साथ आई हैं, लेकिन मुकाबला आज बेहद सख्त होगा क्योंकि इनमें से सिर्फ और सिर्फ 3 ही बढ़ेंगी हमारे फाइनल राउंड की जानिब। आइए नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं हमारे उन 8 खुश नसीब और निहायत ही खुशलहान सनाख्वा बच्चियों को जो सेमीफाइनल का हिस्सा बनी। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो सेमीफाइनल का हिस्सा बन रही हैं हमारी कंटेस्टेंट्स, उनमें शामिल हैं सफिया कामरान, उनमें शामिल है सैयदा वजीहा नादिर, अनम आगा, महरुख अख्तर, महविश शम्स, आयशा जफर, मरियम महानूर और हबीबा शुएब। माशाल्लाह आप सब बहुत ही खुशकिस्मत हैं और यकीनन बहुत मेहनत करने वाले सनाख्वा हैं, तभी आज हमारे साथ सेमीफाइनल में मौजूद हैं। उम्मीद है कि आप में से 3 बेहतरीन सनाख्वा मुंतखब करने में आज हम कामयाब हों, जो कि हमसे मुलाकात करें फिर कल इंशाल्लाह फाइनल राउंड में, और उनमें से कोई एक ही होगा जिसके सर पर सजेगा मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विनर होने का ताज, और ये एजाज उसको मिलेगा। आइए बुलाते हैं आपके जजेस को। नाज़रीन, आप जानते हैं मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन एक ऐसा प्रोग्राम है जहां हमारे साथ 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 उस्तादों की सरपरस्ती रही है। 2 हमारे मुस्तकिल जज और 1 हमारे साथ मौजूद होती है हमारी सेलिब्रिटी जज। आइए नाज़रीन, बुलाते हैं हमारी पहली जज को। यकीनन आप जानते हैं नाज़रीन कि जब बात होती है सनाख्वानी की तो ARYQTV एक ऐसा चैनल कि जहां पढ़ने वाले सनाख्वा बहुत आम अंदाज नहीं बल्कि बहुत प्यारे ख़ास अंदाज में पढ़ते हैं, इस अंदाज में कि लोग उनको फॉलो करें, उनको पसंद करें। मैं दावत दे रही हूँ हमारी पहली मुस्तकिल जज को। नाम है आपका अंबर अशरफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। तशरीफ रखिए अंबर बाजी। नाज़रीन, ये हमारी पहली मुस्तकिल जज। अब दावत दे रही हूँ हमारी सेलिब्रिटी जज को। हमारे हर प्रोग्राम में एक सेलिब्रिटी जज शामिल होती रही। आज जो हमारे साथ मौजूद हैं माशाल्लाह बहुत ही सीनियर, बहुत ही हमारी प्यारी सनाख्वा, उनको आप सुनते हैं, पसंद करते हैं, मोहब्बतों से नवाजते हैं। आज आपकी सरपरस्ती हमें हासिल मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। तस्कीने कल्बो जान सल्ले अला मोहम्मद, कितना हसी बयां है सल्ले अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम ताबिंदा। तशरीफ रखिए माशाअल्लाह। नाज़रीन, हमारी सेलिब्रिटी जज ताबिंदा लारी साहिबा। आइए अब इसी के साथ दावत देते हैं हमारी दूसरी मुस्तकिल जज को। पहले प्रोग्राम से अब तक हमारे साथ आपका साथ यूं ही बंधा है और आज भी आप उनको सुनेंगे, उनके कमेंट्स, उनकी सरपरस्ती हमें हासिल रहेगी। मोहतरमा हुरिया फहीम साहिबा। मुस्तफा मुजतबा खातमुल अंबिया, हों हजारों दुरूद व सलाम आप पर, शान रब्बुल उला सूरते हक नुमा, हों हजारों दुरूद व सलाम आप पर।
सुभान अल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। वरिया फहीम साहिबा तशरीफ रखिए। नाज़रीन, ये है हमारे तीनों जजेस। जैसे कि आप जानते हैं जजेस यहाँ मौजूद हैं, जैसे कि आप जानते हैं कंटेस्टेंट्स यहाँ मौजूद हैं, तो इंतजार किस बात का है। आइए आगाज करते हैं हमारे सेमीफाइनल राउंड का, जिनमें 8 में से सिर्फ 3 ही सनाख्वां मुंतखब होंगे हमारे फाइनल राउंड के लिए। आइए इजाजत लेते हैं जी, तो जजेस इजाजत है, आगाज किया जाए। आइए नाज़रीन आगाज करते हैं आज के मुकाबले का। पहली कंटेस्टेंट को मैं दावत दे रही हूँ, नाम है आपका सफिया कामरान। तशरीफ लाइए जनाब, और ये माइक आप ले लीजिए। ये बताइए आज कौन से कलाम पढ़ रही हैं? बिस्मिल्लाह कीजिए, आ जाइए। वो सुवेला लजार फिरते हैं, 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 तेरे दिल में बहार फिरते हैं, तेरे दिल में बहार फिरते हैं। उस गली का गदा में जिसमें, उस गली का गदा मैं जिसमें, मांगते ताजदार फिरते हैं, मांगते ताजदार फिरते हैं, वो सुवेला लजार फिरते हैं। माशाल्लाह। नाज़रीन, ये है हमारे मुकाबले की पहली कंटेस्टेंट, नाम है आपका सफिया कामरान। आइए जानते हैं हमारे जजेस आपकी आज की परफॉर्मेंस के लिए क्या कहेंगे। आगाज करें हमारी पहली मुस्तकिल जज हुरिया फहीम साहिबा के साथ, क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सफिया की आवाज़ तो बहुत प्यारी है, और हम इस बात से डिनाई भी नहीं कर सकते कि इनसे कोई गलती नहीं हुई है। ठीक। लेकिन शुरू का जो उन्होंने पढ़ा कि मांगते ताजदार फिरते हैं, सॉरी वो सुए लालाजार फिरते हैं, जब इन्होंने एंड की लाइन और दूसरी लाइन पे जा रही थी, वहाँ थोड़ा सा इनका सुर बिखर गया था। इनको भी समझ में आ गई ये बात। और बाकी ये कि गला थोड़ा सा मेरे ख्याल में अफेक्टेड है, मसले मौसम ऐसा है, तो अब देखते हैं कि क्या है आगे। ठीक है नाज़रीन, ये हमारी पहली मुस्तकिल जज हुरिया फहीम साहिबा के कमेंट्स। आइए बढ़ते हैं हमारी दूसरी मुस्तकिल जज अंबर अशरफ साहिबा की जानिब, जानते हैं वो क्या कहेंगी। जी अंबर अशरफ साहिबा। मैं भी ये कहूँगी कि जब इन्होंने कहा कि वो सुवेला लजार, यहाँ पे आपका सुर है ना, और थोड़ा सा मुझे आज ऐसा लगा कि थोड़ी सी कंफ्यूज है, बस ये 2 बातें हैं। बाकी तो माशाल्लाह ज़ाहिर आवाज़ तो बहुत प्यारी है। ठीक है, पहली कंटेस्टेंट तो होती कंफ्यूज है, लेकिन यहाँ मुकाबला बहुत कड़ा होने वाला है। उम्मीद है कि आगे वाले कंटेस्टेंट जो आने वाले हैं वो भी बहुत अच्छा पढ़े। आइए जाते हैं हमारी सेलिब्रिटी जज ताविंदा लारी साहिबा क्या कहेंगी। आज आपको पहली बार सुन रही हैं, आपके दोनों जजेस आपको पहले भी सुन चुके हैं। ताविंदा लारी साहिबा। जैसे हुरिया ने कहा भी और अंबर ने कहा कि दूसरी लाइन में आते हुए थोड़ा सा इधर उधर हो गया, लेकिन आवाज बहुत अच्छी है, कलाम का इंतखाब बहुत अच्छा था, यकीनन, और परेशानी की कोई बात नहीं, अच्छा पड़ा माशाल्लाह। सफिया साहिबा तशरीफ रखिए आप, ये हमारी पहली कंटेस्टेंट थी। आइए बढ़ते हैं नाज़रीन दूसरी शरीक मुकाबला की जानिब। दावत दे रही हूँ सैयदा वजीहा नादिर को। तशरीफ लाइए वजीहा, आज कौन सा कलाम पढ़ रही हैं? खुशबू है दो आलम। माशाल्लाह, मेरी उम्मीद है आप बहुत अच्छा पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाह कीजिए। खुशबू है दो आलम में, तेरी
گل چیدہ کس منہ سے بیان ہو کس منہ سے بیان ہو تیرے اوصاف حمیدہ اے رحمت عالم تیری یادوں کی بدولت اے رحمت عالم تیری یادوں کی بدولت کس در جاں سکون میں ہے میرا قلب تپیدہ کس در جاں سکون میں ہے میرا قلب تپیدہ. ناظرین یہ ہے آج سیمی فائنل راؤنڈ کی دوسری شریک، نام ہے آپ کا وجیہہ. آئیے جانتے ہیں ججز آپ کے لیے کیا کہتے ہیں. آغاز کریں حوریہ فہیم صاحب آپ کے ساتھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی مجھے نہیں پتا کہ آگے اور کون کون بہت اچھا پڑے گا، لیکن باغ و بہار لگا آج مجھے ان کا پڑھنا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہیں کوئی غلطی نہیں تھی، بس تھوڑا سا ایک جگہ پہ ایک لفظ میں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ غنہ آ رہا تھا. درجہ کر رہی تھی آپ اسے درجہ کہنے کے بجائے. بس صحیح. یہ تھے کمنٹس وجیہہ آپ کے لیے حوریہ فہیم صاحبہ کی جانب سے. آئیے بڑھتے ہیں ہماری دوسری مستقل جج انبر اشرف صاحبہ کی جانب. کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ انہوں نے بہت سنبھل کے اور بہت پیارا، اور جو جگہ لگائی ماشاءاللہ بہت پیاری لگائی، بہت اچھا پڑا ہے. مطلب ابھی تو آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کہ ماشاءاللہ بہت منجھا ہوا اچھا پڑا ہے ماشاءاللہ. ناظرین آئیے بڑھتے ہیں تابندہ لاری صاحبہ کی جانب. کیا فرمائیں گی؟ فنش بہت اچھا تھا ان کا. حفیظ طیب صاحب کا کلام ہے جی ہے نا. کلام ایک تو بہت اچھا. یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ یہ جو ہمارے مقابلے ہو رہے ہیں، جو میں نے کچھ دیکھے بھی، بچوں کا سلیکشن بہت اچھا ہے. تو جو آپ تربیت کرتے جا رہے ہیں نا اپنے پروگراموں کے ذریعے، تو اس کا نتیجہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے کہ اب بچوں کے پاس کلام کا انتخاب ایک تو اچھا ہے، دوسرے وہ کلام کو سمجھ کر پڑھ رہے ہیں. کیا بات ہے. تو بہت تم نے اچھا پڑھا. جیسے ایک لفظ کی کبھی ہو جاتی ہے، لیکن یہ کہ فنش بہت اچھا تھا، تسلی سے پڑھا ماشاءاللہ. ناظرین یہ ہماری دوسری کنٹیسٹنٹ وجیہہ. بہت اچھے کمنٹس ملے ہیں، دعائیں آپ کے ساتھ تشریف رکھیے. ناظرین تیسری کنٹیسٹنٹ ہے انم آغا، لیکن ان کو بلائیں گے ایک وقفے کے بعد. امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے پروگرام مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی میزبان یسرا خان کے ساتھ. ناظرین آج اس نعتیہ مقابلے کے سیمی فائنل راؤنڈ ہے، جہاں 8 کنٹیسٹنٹس ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن میں سے آلریڈی 2 ثناخواں پڑھ چکے ہیں، ان کو کمنٹس مل چکے ہیں. اب میں دعوت دے رہی ہوں تیسری شریک مقابلہ کو. نام ہے آپ کا انم آغا. انم آج کون سا کلام سنا رہی ہیں آپ؟ میں ان کی چوکھٹ پہ. ماشاءاللہ. دعا ہے آپ کے لیے بھی جیسے باقی تمام کنٹیسٹنٹس کے لیے. بسم اللہ کیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی چوکھٹ پہ، ان کی چوکھٹ پہ
जबीं जिसने झुकाई होगी उसकी किस्मत पे फिदा सारी खुदाई होगी उनकी चौखट पे सांस लेता हूँ तो आती है महक तैबा की सांस लेता हूँ तो आती है महक तैबा की ये हवा चाहे सरकार से आई होगी ये हवा चाहे सरकार से आई होगी उनकी चौखट पे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अनम आगा को सुन रहे थे हमारे जजेस। आइए जानते हैं क्या कहेंगे। आगाज करते हुए फहीम साहब आपके साथ। माशाल्लाह ये दूसरा बागो बहार था। माशाल्लाह क्या बात है। और कोई गलती नहीं थी तो बनते थे, कोई गलती नहीं थी माशाल्लाह। बहुत इंतजार कर रही थी। अच्छा माशाल्लाह। क्योंकि देखे अभी सारे कंटेस्टेंट्स जो है ना उनको गुस्से में देख रहे थे गलती क्यों नहीं हो रही, गलती क्यों नहीं हो रही। अच्छा अब बात ये है कि यहाँ से अभी फाइनल नहीं है, ये फाइनल में भी जाना है। तो अब देखते हैं कि फाइनल में आप क्या करेंगे। इंशाल्लाह ताला जो भी सिलेक्ट होकर जाता है यहाँ से, लेकिन यहाँ माशाल्लाह मुझे कहीं गलती फील नहीं हुई। हाँ कहीं कहीं आपने बहुत ज्यादा रोक रोक के पढ़ा है कि सांस बार बार ली है उसमें, तो मिसरा 4-5 दफा टूटा है। वो एक चीज है, लेकिन वो कमजोरी में नहीं आता। बहुत अच्छा माशाल्लाह। आइए जानते हैं अंबर अशरफ साहिबा से क्या फरमाएंगी। ये कि मुझे लगा कि सबसे पहले जो कंटेस्टेंट अच्छा पढ़ा उनसे अच्छा वजिया ने पढ़ा। माशाल्लाह वो ऐसा लग रहा है कि सीक्वेंसेस जिस तरह बैठी हुई हैं एक के बाद एक, तो माशाल्लाह ये है कि मुझे जो आपने बोला कि सांस लेता हूँ तो आती है मैं, एक तैबा जो दोबारा बोला उसमें मुझे बिल्कुल लास्ट में लगा कि शायद थोड़ा सा गला आपका डिस्टर्ब हुआ है, लेकिन सुर नहीं खराब हुआ, गला डिस्टर्ब हुआ, लेकिन ये कि माशाल्लाह आपकी परफॉर्मेंस बहुत प्यारी। क्या बात है माशाल्लाह। नाज़रीन अनम आगा के लिए हम कमेंट्स दे रहे हैं, पढ़ चुकी हैं बहुत प्यारे अंदाज में। जानते हैं ताबिंदा लारी साहिबा क्या कहेंगी। देखो मोहम्मद अली ज़रूरी साहब का ये कलाम है कमाल, और मैंने जो सुना था इसे खुर्शीद अहमद साहब से सुना था, और मैंने भी खुर्शीद अहमद से ही सीखा ये, मतलब माशाल्लाह। मुझे ये लगा ओवरऑल तुमने अच्छा पढ़ा। जब तुमने शुरू किया तो हल्का था, थोड़ा लगा थोड़ा बैठा हुआ, ये तुमने नीचे से शुरू किया है ना। उनकी चौखट पे जबी जिसने झुकाई होगी। क्या बात। तो मुझे लगा ऐसा तुमने वैसे कवर कर लिया, एक सुर नीचे पड़ा। अगर उससे अगर तुम थोड़ा ऊपर एक सुर लेती तो और अच्छा होता, मगर बहुत अच्छा। और अगेन मैं बहुत खुश हूँ, बच्चे बहुत अच्छा कलाम माशाल्लाह। क्या बात है। क्योंकि मेरे लिए कलाम के साथ पढ़ने का सिलसिला बढ़ता जा रहा है। अगली कंटेस्टेंट को इसी उम्मीद के साथ बुला रही हैं कि वो और भी प्यारा पढ़ेंगे और भी बेहतर पढ़ेंगे। नाम है मारूफ अख्तर। आइए जी मारूफ क्या पढ़ रही हैं आज। नेमतें बांटी। बिस्मिल्लाह कीजिए। नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, नेमतें बांटता जिस सिमत
वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, हाँ दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया, नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आपका नाम था माहरूख अख्तर, आइए जानते हैं कैसा पढ़ा आपने, क्या कहेंगी हुरिया फ़हीम साहिबा? माशाल्लाह बहुत प्यारा कलाम है और यहाँ के लिए मुंतखब भी बहुत अच्छा किया कि इस जगह पर उन्होंने पढ़ा। और माशाल्लाह मारूख का इंतखाब वाकई में हमेशा अच्छा होता है जब भी वो कलाम पढ़ती हैं। दूसरी बात ये कि यहाँ पे घबराहट कोई नहीं थी। हाँ, थोड़ा मुझे लग रहा है कि वो स्ट्रेस की वजह से इनके गले में थोड़ी खराबी हो रही है, तैयारी कर करके जो है गला बिठा लिया है, हाँ खराश आ रही है। बाकी मुझे एक चीज़ जो थोड़ा सा है कि सिमत या समत में थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि वो समत है कि सिमत। और देखो इतनी दिलचस्प बात है कि इस वक्त तुम लोगों ने मुझे भी इम्तिहान में डाल दिया है कि समत है कि सिमत है। इससे ये साबित हुआ जब भी पढ़ा कि हम भी कभी गलत हो सकते हैं। तो पैनल पे जो बैठे हैं वो कहीं रहनुमाई करेंगे कि मेरा ख्याल है समत होता है, लेकिन बहरहाल क्योंकि हम खुद इस वक्त कंफ्यूज हैं, इस बच्ची को कुछ नहीं कह रहे। सही, ठीक है, हम ये पता कर लेते हैं कि हम थोड़ी देर बाद डिस्क्लोज करेंगे जब मुझे मालूम हो जाएगा। अंबर अशरफ साहिबा क्या फरमाएंगी? मैं भी कहूँगी कि गला मुझे भी इनका डिस्टर्ब लगा और लगा कि शायद थोड़ा सा मुझे जो आपकी परफॉर्मेंस के लिहाज से पहले वाली और अब अगर मैं देखूं तो ये परफॉर्मेंस, इस परफॉर्मेंस से आपकी पहले वाली परफॉर्मेंस मुझे ज़्यादा बेटर लगी थी, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। बाकी ये है कि माशाल्लाह पढ़ा आपने बहुत प्यारा। फिर मार्क्स देखते हैं अभी आगे। ताबिंदा लारी साहिबा, आपने क्या क्या गलतियाँ, क्या क्या खूबियाँ नोट फरमाई? गलती के बारे में तो अभी बता दिया कि हम खुद भी इस वक्त हमारे साथ हैं क्योंकि हमने समत पढ़ा है। हम तीनों का ये ख्याल है कि समत होता है, लेकिन बहरहाल हम आपके जो रिसर्च है उनसे कर लेंगे और हमें मालूम ही होना चाहिए था। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है, अक्सर अचानक ख्याल आता है कि गुंबद खजरा होता है कि खजरा होता है। तो आपको इसका मतलब ये है कि परेशान नहीं होना चाहिए। गलती हम कभी भी कर सकते हैं, किसी उम्र में भी कर सकते हैं और हम सही भी कर सकते हैं। एक बात। दूसरी कि आला हज़रत का कलाम ज़ाहिर बच्ची ने इंतखाब किया और मैंने शायद एक आध दफ़ा इसको सुना है, तो ये बहुत अच्छा पढ़े। अंबर ने सही कहा कि पहले की परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर थी, लेकिन आपने आसान नात थी और अच्छा निभाया माशाल्लाह। मारूख, आप तशरीफ रखिए। ये थी नाज़रीन हमारे मुकाबले की चौथी शरीक। पांचवी शरीक को बुलाएंगे, लेकिन एक वक्फे के बाद। उम्मीद है आप रहेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक नाजरीन। विदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं इस बराह रास्त नातिया मुकाबले का सेमीफाइनल राउंड, जहां हमारे साथ मौजूद हैं 8 खुशलहान सनाख्वा लड़कियां जो पहले सिलेक्ट हुई हमारे मुकाबले से, जिनमें से ऑलरेडी 4 पढ़ चुकी हैं। दावा दे रही हूँ 5वीं शरीक के मुकाबला को। नाम है आपका महविश शम्स। महविश, क्या पढ़ रही हैं आज और कैसी तैयारी है? जब गुंबद खजरा पे लिखा है। बिस्मिल्लाह कीजिए।
جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی، آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی، سر خم تھا لب خاموش تھے، ایک ساتھ بیدار تھی جو کہ گزر گئی، ایک ساتھ بیدار تھی جو کہ گزر گئی، جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ ہے ہماری کنٹیسٹنٹ مہوش۔ آئیے جانتے ہیں ہمارے ججز کیا کہیں گے۔ آغاز کریں اس دفعہ سیلیبریٹی جج تابند لاری صاحب آپ کے ساتھ۔ میں نے یہ نعت عنبر سے سنی ہے، تو ایک تو بیٹا آپ نے اونچا شروع کیا، پھر آپ جہاں کہہ دی پہلی نظر گئی، بہت پیار سے پڑھا ہے، وہ بہت فلیٹ تھا، پھر آپ دو تین جگہ کمزور ہو گئی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے اور پھر گئی آنکھوں، یعنی گئی کو آنکھوں کے ساتھ میچ کرتے۔ ٹھیک، ناظرین تابند لاری صاحبہ کے کمنٹس ہم سن چکے ہیں، آئیے بڑھتے ہیں عنبر اشرف صاحبہ کی جانب، جانتے ہیں وہ کیا کہیں گی۔ میرے کہنے سے پہلے میں ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھ رہی ہوں، یہ انہیں شاید اپنی غلطیوں کا پتہ ہے کہ کہاں کہاں غلطی کی ہے، شاید اس لیے آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں۔ ابھی فائنل نہیں ہوا ہے، ابھی تو آگے اور بچیاں باقی ہیں، تو اس لیے آپ کی سب سے جو مجھے میں ایک بات بتاؤں، مجھے پرسنلی آپ کی آواز وہ دل کو چھونے والی آواز ہوتی ہے نا، مجھے بہت پیاری لگتی ہے، اور ان کی آواز ماشاءاللہ، لیکن یہ کہ غلطیاں تو ظاہر ہے تابند آپ نے بتائیں، اور پھر بیدار بھی آپ نے بیدار دونوں دفعہ توڑ دیا، بیدار، پھر آپ نے رے الگ بولا، بیدار تو آپ کو پورا، یہ تو ہم لوگ پہلے دن سے بتاتے آ رہے ہیں، اور میں نے کل بھی یہی بات بولی تھی کہ ہم اگلے راؤنڈ میں مطلب یہ غلطیاں معاف نہیں کر سکتے۔ ناظرین عنبر اشرف صاحبہ کے کمنٹس ہم لے چکے ہیں، اور میں کو کہوں گی بالکل رونے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی مقابلہ کھلا ہے، کچھ نہیں معلوم کیا پتہ آپ سلیکٹ ہو۔ ابھی ایک اور کمنٹس رہ گئے، ریہ فہیم صاحبہ کے کمنٹس نہیں لینے ان کو۔ جی کیا کہیں گے ریہ فہیم صاحبہ؟ یہی بات کہ شروع انہوں نے بہت اونچے سر سے کر لیا تھا، جس کی وجہ سے آگے جا کر ان کا سر بگڑ بھی گیا تھا۔ جب انہوں نے ریپیٹ کیا سر خم تھا لب خاموش تھا، ریپیٹ ہوا تو وہاں آپ کمزور پڑ گئی تھیں، اور بیدار پھر اسی وجہ سے وہ کٹ گیا بیچ میں سے، آپ پورا اس کو ادا نہیں کر سکیں کہ آپ اس وقت آپ نے سانس لے لی، تو وہ جب اونچا سر تھا تو اس کو نبھا نہیں پا رہی تھیں آپ، اس وجہ سے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کلام، یہ کلام ہے، یہ نعت نہیں ہے۔ صحیح ٹھیک ہے، یہ خالص نعت نہیں ہے، یہ آپ کا حسب حال ہے یا استغاثہ کہہ لیجیے، جو کچھ بھی آپ اس کلام کا کوئی اور ڈفرینٹ نام ہے، لیکن یہ نعت نہیں ہے۔ صحیح، ٹھیک، تشریف رکھیے مہوش۔ ناظرین بلا رہی ہوں میں اگلی شعر کے مقابلہ کو، نام ہے آپ کا عائشہ ظفر، اور ہمارے مقابلے کی اب تک کی سب سے کمسن صنافہ ہیں یہ۔ کیا پڑھ رہی ہیں آج؟ بسم اللہ کیجیے۔ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا، سرکار سنتے ہیں
جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سر آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں سر آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین آپ سن رہے تھے عائشہ کو. یہ ہیں ہمارے مقابلے کی چھٹی کنٹسٹنٹ. آئیے جانتے ہیں ہمارے ججز کیا کہیں گے. سوریا فلمز پروگرام دیکھ رہی ہیں آپ لگاتار سارے پروگرام دیکھے آپ نے. اس نعت پہ ہم نے ایک پروگرام جو آپ نے نہیں دیکھا اسی سے آپ کیا کہہ سکتی ہوں میں, یہ جو آپ نے کلام پڑھا, آپ نے پڑھا بہت اچھا, سر بہت اچھے تھے, غلطی کہیں نہیں ہوئی, تھوڑا سا آپ بھول گئی تھیں, وہاں جا کے تھوڑا سا آپ گڑبڑائیں, لیکن آپ نے کور کر لیا, ٹھیک ہے. لیکن ہم نے پچھلے پروگرام میں 2 پروگرام سے پہلے جب یہی نعت ہماری صفیہ کامران نے پڑھی تھی تو ہم نے بتایا تھا کہ یہ گانے کی طرز ہے, اور آج سیمی فائنل میں ہم موقع نہیں دے سکتے. صحیح, ٹھیک ہے. ناظرین بڑھتے ہیں ہماری دوسری جج کی جانب. تابندہ لاری صاحبہ کیا کہیں گے؟ بات یہ ہے کہ اگر آپ نے شرائط میں یہ بتا دیا تھا تو پھر بیٹا فلمی گانے پہ نہیں پڑھنی چاہیے تھی. لیکن میرا یہ اب کیا بتاؤں, جب بڑے پڑھ رہے ہیں بچے انہی کو فالو کر رہے ہیں تو پڑھا اچھا آپ نے بیٹا. صحیح. ناظرین بڑھتے ہیں ہماری تیسری جج امبرشر صاحبہ کی جانب. کیا کہیں گے؟ مجھے شاید میرا پرسنلی تھوڑا سا وہ ہے کہ مجھے تھوڑی سی 1-2 جگہ کمزور لگے ان کے, لیکن وہ جو بھول گئیں, مجھے یہ چیز اچھی لگی کہ یہ بھول گئیں تو انہوں نے وہاں سے فوراً, بہت اچھا لگا مجھے. یہ فرینڈشپ ہم لوگوں میں تھی اور میں نے اب یہ دیکھ رہی ہوں کہ آپ ماشاء اللہ مقابلہ ہے, لیکن ماشاء اللہ مجھے اچھی لگی. باقی یہ کہ اب اسی حساب سے نمبر ملیں گے آپ کو, کیونکہ ہم پہلے اس بات پہ بات کر چکے ہیں. عائشہ تشریف رکھیے, کمنٹس ہم لے چکے ہیں. عائشہ کے لیے بلا رہی ہوں مریم مہنور کو. تشریف لائیے مریم, اور امید ہے کہ مریم بہت اچھا پڑھیں گی, بہت پختگی کے ساتھ. کون سا کلام پڑھ رہی ہیں؟ بسم اللہ کیجیے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے 2 جہاں تمہارے لیے
तुम्हारे लिए बदन में है जान, तुम्हारे लिए दहन में ज़बान, तुम्हारे लिए बदन में है जान, तुम्हारे लिए हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है नाज़रीन। हम सुन रहे थे मरियम महानूर को। जानते हैं हुरिया फ़हीम साहबा क्या फरमाएंगी? बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात क्योंकि है। आला हजरत का कलाम बहुत खूबसूरत और बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ इन्होंने पढ़ा है माशाल्लाह। माशाल्लाह, क्या बात है। नाज़रीन बढ़ रहे हैं ताबिंदा लारी साहिबा की जानिब। आवाज इनकी उम्र से ज्यादा मैच्योर माशाल्लाह, क्या और बात है। बहुत ही अच्छा पढ़ा है। क्या बात है, बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं। अंबरसर साहिबा क्या फरमाएंगी? कहूँगी कि माशाल्लाह दिल खुश हो गया कि आपने माशाल्लाह इतना प्यारा, एक तो कलाम भी इतना प्यारा, फिर आपने उसको इतनी हसीन अंदाज में पढ़ा माशाल्लाह कि और लग भी नहीं रहा था कि आपको कोई टेंशन है या कुछ भी, बहुत रिलैक्स होके माशाल्लाह आपने बहुत खूबसूरत माशाल्लाह, इस क्या प्लेटफॉर्म बात के है, क्या हिसाब बात से है। इस प्लेटफॉर्म के हिसाब से यकीनन। बेहतरीन परफॉर्मेंस। क्या बात है। मरियम तशरीफ रखिए। नाज़रीन एक मुख्तसर सा हम वक्फा लेंगे और वक्फे के बाद हाजिर होंगे। आपको बताती चलूं कि मुकाबला मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जारी और सारी है और जो कंटेस्टेंट्स जीतेंगे उनको मिलेगा एनेक्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर, पोश या लॉन की जानिब से गिफ्ट, हिजाबुल हरीम की जानिब से गिफ्ट और इसके अलावा फर्स्ट पोजीशन पर आने वाले हमारे खुशनसीब सनाख्वां के लिए उम्रे का टिकट सैयद हसन हबीबुर रहमान की जानिब से। एक वक्फा पर हाजिर हो रहे हैं, साथ रहिए नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन। मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा फिर खुश आमदीद। मुकाबला अपने उरूज पर है। तमाम कंटेस्टेंट तकरीबन पढ़ चुके हैं, सिर्फ एक ही सनाख्वां बाकी है जिनको सुनना है और उसके बाद होगा इनामात यानी फैसले का वक्त। आइए दावत देते हैं हमारी लास्ट कंटेस्टेंट को। नाम है हबीबा शुएब। आ जाइए हबीबा, क्या पढ़ रहे हैं? बिस्मिल्लाह कीजिए। नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशिए रहमत का कलमदान गया, नेमतें बांटता। ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ
ध्यान गया मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया नेमतें बांटता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और नाज़रीन, ये है हमारे मुकाबले की आखिरी शरीक, नाम है आपका हबीबा। जानते हैं हमारे जजेस क्या कहेंगे। जी हुरिया फरीम साहब। माशाल्लाह कलाम बहुत अच्छा सेलेक्ट किया है और इनका कॉन्फिडेंस पहले भी जैसे था वैसे आज भी है और ये घबराई बिल्कुल भी नहीं, लेकिन कहीं कहीं गड़बड़ाती भी लगी, ठीक है, संभाल नहीं पा रही थी। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये जो पहले परफॉर्मेंस देके गई थी वैसी नहीं थी आज। सही। और दूसरी चीज़ ये है कि मुंशी रहमत आपने तोड़ दिया, मुंशी अलग पढ़ा और रहमत अलग पढ़ा, ठीक है, तो ये चीज़ें थोड़ी सी काम करी, बाकी सही। आइए जानते हैं ताबिद लारी साहिबा क्या कहेंगे। बहुत मजबूत आवाज़ है और मुझे अच्छा लगा। माशाअल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। अंबर अशरफ साहिबा क्या फरमाएंगी। जो आपने मुंशी रहमत, अच्छा मैं अरबी में और उर्दू में थोड़ा सा फर्क होता है। आपने रे को बहुत घुमाता हुआ रे बोला था, तो मुंशी रहमत उर्दू की तरह पढ़े। अरबी में उर्दू में थोड़ा सा फर्क है, ये है। लेकिन मुझे भी थोड़ा सा लगा कि कहीं कहीं आप थोड़ी सी कंफ्यूज हो रही हैं या कमजोर पढ़ रही हैं। बच्चों को देख रहे हो तो बच्चों को प्यार से देख रही हूँ, मुझसे तो डर ही नहीं। लेकिन अब देखे ना इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है तो जाहिर सी बात है उस नजर से भी देखना पड़ रहा है। सही। हबीबा, आपके ये कमेंट्स हम ले चुके हैं, तशरीफ रखिए। नाज़रीन, अब वक्त हुआ है फैसले का। मैं चाहूंगी हमारे तीनों जजेस जो हैं आपस में फैसला कर लीजिए और फिर इंशाल्लाह तीनों जजेस के इत्तेफाक के बाद हम आज 5 हमारे लकी सना खानों के नाम लेंगे जो हमारे फाइनल में जाएंगे और उनमें से 3 कॉम्पीट करेंगे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन के लिए और बाकी 2 एलिमिनेट हो जाएंगे। और आज जो कंटेस्टेंट हमसे रुखसत हो रहे हैं 3, वो भी खाली हाथ नहीं जाएंगे। मिदद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से उनके लिए ट्रॉफी का इनाम होगा। इसके अलावा उनके लिए पोर्शिया लॉन की जानिब से गिफ्ट होगा और इसके अलावा उनके लिए हिजाबुल हरीम की जानिब से भी तोहफा होगा। तो खाली हाथ नहीं जाएंगे। और पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट तो अपने नाम सभी कर चुके हैं माशाल्लाह। और ये भी बता दूं कि जो फाइनल में पहुंचेंगे और जो जीतेंगे उनके लिए फर्स्ट पोजीशन जो सनाखा हमारी लेंगी, उम्रे का टिकट सैयद हसन हसीबुर रहमान की तरफ से। इसके अलावा एनेक्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर होगा, पोर्शिया की जानिब से गिफ्ट हैम्पर होगा, हिजाबुल हरीम की जानिब से गिफ्ट हैम्पर होगा। और सिर्फ यही नहीं, हबीब मसाला मिक्सेस की जानिब से भी उनके लिए गिफ्ट होगा, उनके लिए तोहफा होगा। तो उम्रे का पूरा पैकेज यकीनन सब चाहेंगे कि उनको मिल जाए फर्स्ट पोजीशन वाले के लिए, लेकिन कोई भी खाली हाथ नहीं जाएगा। दुआएं भी आपके साथ हैं। मैं चाहूंगी कि हमारे जजेस जो हैं फैसला कर लें ताकि उसके बाद हम रिजल्ट अनाउंस कर सकें। लेकिन जो भी आगे बढ़ेगा उनके लिए मेरी सिर्फ इतनी सी बात कि मेहनत कम नहीं होनी है। ये नहीं सोचना कि हम यहाँ तक आ गए तो हम बहुत स्ट्रांग हैं। सही, मेहनत खत्म नहीं करनी है। जी, तो क्या हम किसी फैसले पर पहुंच चुके हैं? नहीं, हम अभी नहीं पहुंचे हैं। जी बिल्कुल, डिस्कस कीजिए, क्योंकि आज यकीनन हमारे तमाम कंटेस्टेंट्स ने एक सख्त मुकाबला हमारे जजेस के लिए भी पेश किया है ताकि वो फैसला कर सके कौन बेहतरीन है और कौन थोड़े नंबरों से, यकीनन थोड़े नंबरों से रह जाते हैं लेकिन वो थोड़े मार्क्स भी काउंट करते हैं। नाजरीन, आज सेमीफाइनल राउंड है। कल इंशाल्लाह आप फाइनल मुलाहिजा फरमाएंगे। 5 में से 3 कंटेस्टेंट्स क्वालिफाई करेंगे, यानी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड पोजीशन लेंगे कल। लेकिन आज जो 5 कंटेस्टेंट्स जाएंगे वो बहुत तैयारी के साथ कल फिर हाजिर होंगे प्रोग्राम मिदद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। जी, मार्किंग का सिलसिला आप देख सकते हैं नाजरीन जारी है। तीनों जजेस हमारे जुटे हैं, मार्किंग हो रही है, फैसला हो रहा है। छोटी छोटी गलतियां भी यहाँ नोट हो रही होती हैं। कैसा कलाम, कैसा पढ़ा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल, सब कुछ यहाँ पर काउंट होता है नाज़रीन। और यही तो नाम है मुकाबले का, और यही तो मतलब है मुकाबले का कि कुछ सिखाया जाए, कुछ बताया जाए हमारे कंटेस्टेंट्स को। क्या हम किसी फैसले पर आ चुके हैं? सही, अल्हम्दुलिल्लाह हम एक फैसले पर पहुंच चुके हैं जिनमें से 5 कंटेस्टेंट्स के नाम हम लेंगे जो हमारे साथ फाइनल में होंगे और 3 कंटेस्टेंट्स हो जाएंगे आज एलिमिनेट। जी,
لیکن یہی بہت بڑا اعزاز ہے کہ سیمی فائنل ثنا خان نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے شک بے شک یقیناً بلا شبہ. ناظرین آئیے رزلٹ اناؤنس کرتے ہیں. سب سے پہلے میں نام لوں گی ہماری اس کنٹیسٹنٹ کا جنہوں نے سب سے کم سکورز لیے ہیں اور اس کے بعد ہم سے ایلیمنیٹ ہو رہی ہے ہمارے پروگرام سے. لیکن خالی ہاتھ نہیں, بہت سی دعائیں, ٹرافی اور تمام گفٹس کے ساتھ پورشیا اور حجاب الحریم کے تحفوں کے ساتھ یہاں سے رخصت ہوں گی. وہ کنٹیسٹنٹ جنہوں نے آج سب سے کم سکورز لیے, شاید آج ان کا دن نہیں تھا, ان کا نام ہے عائشہ ظفر. عائشہ رشید آئیے. عائشہ آپ کے لیے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ ٹرافی کا تحفہ ہے, اور صرف یہی نہیں, آپ کے لیے پوشیا کی جانب سے بھی گفٹ ہے, اور اس کے علاوہ حجاب الحریم کی جانب سے بھی آپ کے لیے تحفہ ہے. کچھ لائیو میں ناظرین یہ ہو جاتا ہے یہ آپ کے لیے ہے. بہت سی دعائیں آپ کے لیے, تشریف رکھیے. ناظرین یہ ہماری پہلی کنٹیسٹنٹ جو ایلیمنیٹ ہو رہی ہیں. اب میں نام لے رہی ہوں ناظرین ہماری اگلی کنٹیسٹنٹ کا جو کوالیفائی کر رہی ہیں, ہمارے ساتھ کل کے پروگرام میں شامل ہوں گی. نام ہے آپ کا ناظرین, نام ہے معروف اختر. یہ 5th پوزیشن پر آئی ہیں ماشاءاللہ. آپ یہاں آ جائیے کیونکہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. ہمارے ناظرین دیکھ لیں, بہت مبارک ہو آپ کو, اور انشاءاللہ اب معروف سے ملاقات ہوگی ہمارے کل کے پروگرام. تشریف رکھیے ناظرین. اب میں نام لے رہی ہوں اس کنٹیسٹنٹ کا جو رخصت ہو رہی ہیں, اور اب ان سے ملاقات ہوگی پھر انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں. بہت تیاری کے ساتھ انشاءاللہ وہ آئیں گی اور جیت لیں گی کوئی کمپٹیشن. لیکن میں چاہوں گی اس سے قبل کہ ہم اس کنٹیسٹنٹ کا نام لے لیں جو ایلیمنیٹ ہو رہی ہیں, کیوں نہ ان کنٹیسٹنٹ کا نام لے جو کوالیفائی کر رہی ہے. ایک اور کنٹیسٹنٹ کا نام لیتے ہیں. نام لے رہی ہوں 4th پوزیشن پر آنے والی ثنا خواں کی. نام ہے آپ کا صفیہ کامران. صفیہ 4th پوزیشن پر آج آپ آئی ہیں. امید ہے کل کے کمپٹیشن میں 1st, 2nd یا 3rd کے لیے آپ کو یہاں پر کھڑا ہونا ہے انشاءاللہ. تشریف رکھیے ناظرین. اس کے بعد نام لے رہی ہوں اس کنٹیسٹنٹ کا جو ایلیمنیٹ ہو رہی ہیں. نام ہے آپ کا جنہوں نے عائشہ سے تھوڑے سے زیادہ مارکس لیے ہیں لیکن ایلیمنیٹ ہو رہی ہیں, مہوش شمس. مہوش تشریف لائیے. یہ ہے آپ کے لیے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ٹرافی, انعام, اور اس کے علاوہ پورشیا اور حجاب الحریم کی جانب سے بھی تحفے. تشریف رکھیے ناظرین. یہ ہے ہماری دوسری ایلیمنیٹ ہونے والی کنٹیسٹنٹ. اب نام لے رہی ہوں اس کنٹیسٹنٹ کا جنہوں نے کوالیفائی کیا ہے ٹورڈز آر فائنل. 3rd پوزیشن پر آنے والی ہماری ثنا خواں. نام ہے سیدہ وجیحہ نادر. ماشاءاللہ جی, بہت مبارک ہو آپ کو. اب انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ہماری کل کے پروگرام میں. تشریف رکھیے ناظرین. اسی کے ساتھ اب ہمارے پاس 2nd پوزیشن, 1st پوزیشن اور ایک اور ایلیمنیٹ ہونے والے کنٹیسٹنٹ موجود ہیں. نام لے رہی ہوں 2nd پوزیشن پر آنے والی کنٹیسٹنٹ کی. نام ہے آپ کا 2nd پوزیشن. ماشاءاللہ ایک اچھی پوزیشن ہے, لیکن امید ہے کہ اگلی دفعہ 1st پوزیشن کا تاج شاید آپ کے سر پر سج جائے, لیکن اگر تیاری بہت خوب ہوگی تب. نام ہے انم آغا. 2nd پوزیشن پر آئی ہیں ہماری یہ کنٹیسٹنٹ. ماشاءاللہ بہت مبارک ہو آپ کو, اور بہت تیاری کے ساتھ کل آنا ہے. تشریف رکھیے ناظرین. اسی کے ساتھ اب 2 کنٹیسٹنٹس باقی ہیں. ایک وہ جو 1st پوزیشن پر آئی ہیں اور ایک وہ جو ایلیمنیٹ ہو جائیں گے. میں چاہوں گی دونوں کنٹیسٹنٹ یہاں تشریف لے آئیں. نام ہے مریم مہنور, یہاں تشریف لے آئیے, اور حبیبہ شعیب. دونوں یہاں تشریف لے آئیے. ایک یہاں آ جائیے اور ایک یہاں آ جائیے جی. ناظرین ان 2 کنٹیسٹنٹس میں سے ایک کوالیفائی کر رہی ہیں. کل فائنل کے لیے ایک رخصت ہو جائیں گی, لیکن جو بھی رخصت ہو رہا ہے بالکل بھی دل برداشتہ نہیں ہونا, یقیناً بالکل بھی اداس نہیں ہونا. تو ناظرین ہماری جو کنٹیسٹنٹ فائنل تک جا رہی ہیں ان کا نام ہے 1st پوزیشن پر آئی ہیں مریم مہنور. جی بہت مبارک ہو آپ کو. ماشاءاللہ تشریف رکھیے. اور جس طرح انہوں نے کمنٹس دیے, میری دعائیں ہیں کل کے کمپٹیشن میں یہی سلسلہ رہے. لیکن ہماری یہ ننھی سی ہماری ثنا خواں, بہت پیاری سی ثنا خواں, امید ہے آپ بہت پیارے انداز میں پڑھتی رہیں گی, یوں ہی دل خوش, اور ایسے پیارے پیارے کپڑے پہن کے آئی ہیں. یہ رہ گیا ادھر لگی ہوئی. کیا بات ہے ناظرین. حبیبہ شعیب ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے 23 مارکس لیے ہیں اور ایلیمنیٹ ہوئی, جبکہ ان سے تھوڑے کم لے کر 21 پر ایلیمنیٹ ہوئی ہیں مہوش شمس, اور 18 مارکس کے ساتھ ایلیمنیٹ ہوئی عائشہ ظفر. تو ہماری کنٹیسٹنٹ حبیبہ کے لیے ہمارے پاس موجود ہے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ ٹرافی. لیجیے جی, بہت مبارک ہو آپ کو. اور صرف یہی نہیں, آپ کے لیے پورشیا اور حجاب الحریم کی جانب سے بھی 2 تحفے ہیں. اچھے اچھے کپڑے پہنتے رہیں, اچھا حجاب پہنیے اور نعتیں پڑھتے رہیے. تشریف رکھیے ناظرین. آج ہمارے ساتھ موجود تھے 8 کنٹیسٹنٹس, 5 نے کوالیفائی کیا ہے ٹورڈز آر فائنل, جن میں شامل ہیں مریم مہنور پہلی پوزیشن پر, دوسری پوزیشن پر انم آغا, تیسری پوزیشن سیدہ وجیحہ نادر, چوتھی پوزیشن لی ہے
صفیہ کامران نے، اور 5ویں پوزیشن پر آئی ہیں مہروخ اختر. اب آپ 5 سے ملاقات ہوگی ہماری. فائنل میں ان میں سے صرف 3 ہی ہوں گے جو سلیکٹ ہوں گے اور بڑھیں گے ہماری 1st، 2nd اور 3rd پوزیشن کی جانب. 1st پوزیشن پر آنے والی ثنا خواں کے لیے ناظرین ہے عمرے کا ٹکٹ. اس کے علاوہ NX، ہمارے پاس حبیب مسالہ، ہمارے پاس حجاب الحریم کی جانب سے اور پوشیہ کی جانب سے تحفے ہیں. تو انشاءاللہ یہ سب لیکن کل. ناظرین امید ہے آج کا پروگرام کو پسند آیا ہوگا. میں چاہوں گی کہ ہماری سیلیبریٹی جج کو میں دعوت دوں تاکہ آپ وہاں تشریف لے آئیں، کچھ ان کی خوبصورت آواز میں سنیں، کچھ تحفے ان کو بھی دیں. تو تشریف لا رہی ہیں ہماری تابندہ لاری صاحبہ، تشریف لا رہی ہیں. میں چاہوں گی ہینڈ مائک ان تک پہنچا دیا جائے. کس کے پاس ہے جی؟ لائیے جی. جزاک اللہ. تابندہ لاری صاحبہ ماشاء اللہ، بسم اللہ کیجیے. سبی الدین سبی رحمانی کا کلام اور حسب حال دیوار ادھر میں اجالے کیوں نہ ہو، دیوار ادھر میں ذکر مصطفیٰ کرتا ہوں گھر میں ذکر مصطفیٰ کرتا ہوں گھر میں، اجالے کیوں نہ ہو، دیوار در میں وہ جیسے ہے کوئی ویسا نہیں ہے، وہ جیسے ہے کوئی ویسا نہیں ہے، یہی لکھا ہے تاریخ بشر میں، اجالے کیوں نہ ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تابندہ لاری صاحبہ بے حد شکریہ کہ آپ پروگرام مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل ہوئی، اور آپ کی سرپرستی یوں ہی ہمارے ساتھ رہے گی انشاءاللہ، اور ہماری محبتیں آپ تک. جی دیکھو بھائی بات یہ ہے، سب دیکھ رہے ہیں ہمارے، اللہ کرے رؤف بھائی بھی دیکھ رہے ہیں، سب لوگ دیکھ رہے ہیں. میری سرپرستی ہمیشہ حاصل رہے گی اگر آپ ہر بار مجھے تحفے دیں گے. کیا بات ہے، بس یہ ہمارے ادنا سے چھوٹے سے تحفے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تحفے دیا کرو، محبت. کیا بات ہے، ویسے ہم بہت محبت کرتے ہیں، اور مجھے افسوس ہو رہا ہے، مجھے کیا پتا، میں نے دیکھا ہی نہیں تھا. اگر تم لوگ تحفے دے رہے ہو تو میں 12 کے 12 پروگرام میں اب دیکھ رہا. لیکن بہرحال بہت اچھا لگا، بہت خوشی کی بات ہے، حوصلہ افزائی کرنا، اور بچوں کے لیے اور ہمارے لیے تو ثنا خان مصطفیٰ ہونا ہی بہت بڑی بات ہے. لیکن جب ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ذکر کرنے والوں کی تقدیم و توصیف کرتے ہیں، ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے بھی مرتبے بلند کرتا ہے. کیونکہ بہرحال یہ لوگ جو اللہ اس کے رسول کا ذکر کرتے ہیں یہ بلیسڈ ہے اللہ کی طرف سے. بے شک بے شک، بہت بڑا مرتبہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ تابندہ لاری صاحبہ. یہ پوشے کی جانب سے آپ کے لیے سوٹ کا تحفہ اور حجاب الحریم کی جانب سے حجاب کا تحفہ. تشریف رکھیے. بہت شکریہ جناب، تشریف رکھیے. ناظرین امید ہے کہ آج کا کمپٹیشن بہت سخت رہا، آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ نے بھی کچھ سیکھا جانا ہوگا مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اپنے گھروں کو جگمگایا ہوگا. اب ملاقات ہوگی آپ سے کل فائنل راؤنڈ میں، اسی بات کے ساتھ کہ یہاں سرخرو ہوگا ثنا خواں سب سے خوش الحان، کیونکہ یہ ہے مدحت مصطفیٰ کا کڑا امتحان. دیجیے اجازت ناظرین. میں چاہوں گی بہت شکریہ ادا کرنا حوریہ فہیم صاحبہ اور تابندہ لاری صاحبہ، امبر اشرف صاحبہ، کہ آپ کی سرپرستی ہمیں حاصل رہی. انشاءاللہ اسی سرپرستی کے ساتھ ہم سرخرو ہو ہی جائیں گے بہترین ثنا خواں کی تلاش میں. کل تک کے لیے دیجیے اجازت. فی امان اللہ. میں چاہوں گی میں تینوں ثنا خواں مل کر ایک درود پیش کریں. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرق
خذ يدي ساهل لنا أشعارنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي ساهل لنا أشعارنا بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں بے عمل ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں میری جھولی میں اشکوں کی سوغات ہے غفلتوں میں کٹی ہے میری زندگی غفلتوں میں کٹی ہے میری زندگی آب لاجوال تیرے ہاتھ ہے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر هم مغرق خذ یدی ساہل لنا اشعارنا ہو رہا